इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खसूसी तौर पे इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से महफूज किए गए फ़ैसले में दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो चुकी है और इमरान खान और बुशरा बीबी को कहाँ मुंतकिल किया जा सकता है। मुलाकातों के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से अहम तरीन केस की समाअत तो मुकम्मल हुई और उसके बाद फ़ैसला महफूज किया गया। इस महफूज फ़ैसले में अब क्या दिलचस्प सूरत हाल बनी है, सबसे पहले केस के हवाले से डिस्कस कर लेते हैं। हमारे साथ तो मौजूद हैं जनाब सीनियर कानूनदान जनाब ज़ियाउल्लाह एडवोकेट हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब ज़ियाउल्लाह एडवोकेट साहब, बताइएगा, एक अहम तरीन दरख्वास्त थी जिसमें कहा यह जा रहा था कि बुशरा बीवी की बेटियों के साथ मुलाकात करवाई जाएगी। अरबाब ताहिर की अदालत में आज बड़ी अहम तरीन समाअत हुई, फ़ैसला महफूज हुआ है। क्या कहेंगे सारी सूरत हाल के हवाले से? देखें, ये कैसा हसीन इत्तेफाक है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से वाबस्ता कैदियों की ही आँखों के मसाइल हो रहे हैं। आपके सामने है कल सनम जावेद के हवाले से जो अफसोसनाक ख़बरें डिस्कस कर रही थी, जो ज़बान ज़द आम था कि उनकी भी आँख का इशू हो गया और उनका ख़त भी मंजर आम पे आया था। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हकीकी और ताहयात चेयरमैन इमरान खान साहब के हवाले से आपको कई महीनों से इल्म है कि उनकी आँख के मसाइल हैं और उनकी सेहत के मसाइल हैं। उन्होंने क्या डिमांड किया था कि मेरे ज़ाती मुआलजीन को मुझ तक रसाई दी जाए और मेरा इलाज पाकिस्तान की ही जो आप और मेरी फैमिली और वकला बेहतर समझे उस हॉस्पिटल में कराया जाए। इससे ज़्यादा तो उस शख्स ने कोई डिमांड ही नहीं की। अब मसला ये है कि वो ताकतवर जो थक गए हैं, इमरान खान को थकाने वाले थे, वो ख़ुद थक गए हैं। आज भी आप देखें, अगर बुशरा बीबी के हवाले से उनकी बेटी के नाम से एक दरख्वास्त हमने पिछले कुछ 2 हफ़्ते पहले से जमा कराई थी कि उनकी सेहत के मसाइल हैं, उनकी आँख के मसाइल हैं, तो उनको हल करने के लिए अदालत ही इजाज़त देगी तो हमें कुछ रिलीफ मिलता हुआ नज़र आएगा। लेकिन अदालतें भी मजबूर हैं, आपके सामने हैं, तो वो फिर ये कहने में मजबूर हो जाती हैं कि हमारे लार्जर बेंच का 3 रुकनी बेंच का आर्डर इम्प्लीमेंट नहीं होता, तो आप हमसे आर्डर ले भी जाएं तो उसका क्या हल होना है। बात ये है कि अदालतों के ज़िम्मे है इंसाफ करना, इंसाफ पे मबनी फ़ैसले देना, फिर इम्प्लीमेंट करना या ना करना ये हुकूमती सवाबदीद है। लेकिन उसमें फिर अदालतें तगड़ी हो जाएं तो कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग स्टार्ट करके उनको पूछ सकती हैं। लेकिन अफसोस ये है कि अदालतें भी इतनी बेतौकीर करा दी गई हैं उनकी तरफ से कि अदालत का हुक्म, मुल्क पाकिस्तान की एक आइनी अदालत है इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उसके चीफ जस्टिस का हुक्म या उसके साथी जजेस साहिबान का हुक्म एक सिपाही खड़ा हो के पैरों तले रोन देता है या हवा में उड़ा देता है। वो कहता है मैं नहीं मानता, आप क्या कर लोगे। आज भी एक भोंडी सी रिपोर्ट जमा कराई गई है सुप्रीडेंट अडियाला की तरफ से और उस रिपोर्ट में जिस तरह के मैं समझता हूँ लोग हंसते हैं, मुज़हक़ा खेज़ जिस तरह के इंकशाफात किए गए हैं या जो बातें बताई गई हैं, उस पे अदालत बज़ाहिर तो हमें मुतमईन नज़र नहीं आई और हमें कभी उम्मीद है कि अभी थोड़ी देर तक फ़ैसला अनाउंस हो जाएगा और उस फ़ैसले में ये वाज़े तौर पे लिख दिया जाएगा कि जिस तरह इमरान खान साहब के हवाले से भी हमारी अदालत ने फ़ैसला दिया हुआ है कि उनकी सेहत ज़रूरी है, उनकी मुलाकात ज़रूरी है, उनके हस्पताल शिफ्ट करना ज़रूरी है, तो हमें तो कभी उम्मीद है कि बुशरा बीबी के हवाले से भी कोई ऐसा फ़ैसला आएगा। और इस दफ़ा अल्लाह जाने क्यों हमारी जो छठी हिस्सा है वो कहती है कि बुशरा बीबी के हवाले से इस फ़ैसले को इम्प्लीमेंट कर लिया जाएगा। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। एक बेसिक रीज़न तो ये है कि वो ख़ातून हैं और हकीकत देखी जाए तो उनकी बेल एप्लीकेशन का भी वक्त पूरा हो चुका है, आज तक साल से ऊपर हो गया है, उनकी बेल एप्लीकेशन पे भी सुनवाई या फ़ैसला नहीं हो सका। वो तो जिस तरह का एक अदालती तारीख़ में ऐसा कोई फ़ैसला नहीं मिलता कि जज साहब कह दें कि नहीं भाई मैं अब मेन अपील सुनूंगा और सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की एप्लीकेशन को मैं सुनता ही नहीं हूँ, सुनने से ही इनकार कर दे और इस तरह के हालात बना दिए गए। लेकिन हमें कभी उम्मीद है कि इस दरख्वास्त के फ़ैसले में ये लिखा जाएगा कि बुशरा बीबी को उनके ज़ाती मुआलजीन तक एक्सेस दी जाए, उनके वो जिस हस्पताल में चाहती हैं उनको मुंतकिल किया जाए, उनका इलाज कराया जाए और उनके वकला को उनसे मुलाकात करने की इजाज़त दी जाए। अगर खुदा न खास्ता आज भी आप ये देखें शाम तक के
وہ فیصلہ آ بھی سکتا ہے، اور اس فیصلے پہ پھر بھی کل تک عمل نہیں ہوتا، تو پھر ہمارے پاس آپشن کیا ہے؟ ہم محب وطن بھی ہیں، ہم پرامن بھی ہیں، ہم قلم اور دلیل سے بات کرنے والے لوگ بھی ہیں۔ ہم تو یہی کر سکتے ہیں کہ عدالتوں میں آ کے ان کے ضمیر کو جھنجھوڑا جائے اور کہا جائے کہ آپ ہمیں انصاف دیں۔ اگر اس کے باوجود بھی انصاف نہیں ملتا تو ہمارے پاس آپشن ہے کہ سڑکوں کا، ہمارے پاس مزاحمت کا، ہمارے پاس احتجاج کا، ہم وہ بھی لاہ عمل بنا چکے ہیں، تیار کر چکے ہیں۔ ہماری آفیشیل میٹنگز بھی ہو چکی ہیں، بہنوں کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہو چکی ہیں۔ ہمارے تمام رہنماؤں اور لیڈران نے اس بات پہ اتفاق کیا ہے کہ ہمارے پاس اب کسی قسم کا کوئی آپشن نہیں بچا کہ ہم سوائے اس کے احتجاج کریں، سوائے اس کے سڑکوں پہ آئیں اور عوامی طاقت سے یہ فیصلے امپلیمنٹ بھی کرائیں اور انصاف کو حاصل بھی کریں۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ جب یہ فیصلہ اب تھوڑی دیر تک جب آئے گا، محفوظ کیا گیا فیصلہ جب سنایا جائے گا، تو اس کے بعد کیا ڈیمانڈ رکھی گئی ہے کہ کہیں منتقل کیا جا سکتا ہے بشرا بی بی کے حوالے سے بھی؟ دیکھیں، ہمیں کبھی امید ہے کہ بشرا بی بی کو پہلے منتقل کر دیا جائے گا شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہمیں یہ بھی لگتا ہے کہ عمران خان کو بھی شفٹ کریں گے۔ اگر نہیں کریں گے تو اس کے کانسیکوینسز ہوں گے، یہ پھر وہ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ جب عوامی سمندر امنڈ کے آتا ہے اور آپ کے یہ جو محلات ہیں یہ پھر خس و خاشاک کی طرح بہیں گے، پھر آپ کے اوپر ہے کہ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ آج جس طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں زرداری صاحب کے حوالے سے، اسد قیصر صاحب کے حوالے سے، اس طرح کی بہت ساری کھچڑیاں لوگ پکائے جا رہے ہیں، بہت سارے ایسے ٹاؤٹ صحافی چھوڑ دیے جاتے ہیں۔ جب بھی ہم ایتھینٹک اور باوزن طریقے سے احتجاج کرنے کی طرف جاتے ہیں تو یہ چورن بیچا جاتا ہے، یہ بتایا جاتا ہے کہ نہیں، ایسی بات نہیں ہے، ہم خان صاحب کو ریلیف دینے لگے ہیں، ہم رہا کرنے لگے ہیں، یا ہمارے مذاکرات ہو رہے ہیں۔ فی الحال تک تو ایسا کچھ نہیں ہے، لیکن جب عوامی طاقت ہوگی تو ایسا کرنے پہ یہ مجبور بھی ہوں گے۔ اور آپ دیکھیں کہ انٹرنیشنل لیول پہ جو چیزیں ہو رہی ہیں تو یہ انٹرنیشنل اثر بھی ان کے اوپر آنا ہے۔ الٹیمیٹلی ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ انصاف پہ مبنی فیصلے امپلیمنٹ کر لیے جائیں۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا کہ جو آج پراسیکیوٹر کی جانب سے بار بار کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف خود ہی ایفیڈیوٹ دے چکی ہے کہ جناب وہاں پہ کسی قسم کی سیاسی گفتگو نہیں کی جائے گی، اور اس کے اوپر عدالت نے پھر ملاقاتوں کا بحالی بھی کروائی، تو اس فیصلے کو بھی مد نظر رکھا جائے گا؟ دیکھیں، اسی ایفیڈیوٹ اور اسی فیصلے کو آج تک حکومت کی طرف سے یا سپریڈنٹ جیل کی طرف سے یا اڈیالہ جیل کے انتظامیہ کی طرف سے امپلیمنٹ نہیں کیا گیا۔ ہم کس چیز کی لڑائی لڑ رہے ہیں؟ جس دن سے اس عدالت نے وہ فیصلہ دیا تھا اور اس میں طے پایا تھا کہ ہم کسی قسم کی اڈیالہ جیل کے دروازے پہ پریس کانفرنس نہیں کریں گے یا بات چیت نہیں کریں گے، تو وہ بات چیت نہیں ہوتی ہماری طرف سے۔ ہم اگر آ کے اپنے آفس میں یا اپنے گھر میں یا اپنے ٹویٹر ہینڈل سے کوئی ٹویٹ کر دیتے ہیں تو یہ وہاں پہ گیٹ پہ کھڑے ہو کے تو سیاسی گفتگو نہیں ہے۔ اور ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ سیاسی رہنما، سیاسی لیڈران، سیاسی لوگ اگر ایک سیاسی بات نہیں کریں گے، اگر وہ اپنے لیڈر کی بات نہیں کریں گے، اگر وہ انصاف کی بات نہیں کریں گے، اگر وہ اس کی آپ دیکھیں کہ صحت کے حوالے سے، اپنے چیئرمین کی صحت کے حوالے سے بات نہیں کریں گے، تو سیاسی لیڈران کیا اپنے ملازموں کی اور اپنے نوکروں کی خوش آمدید کریں گے؟ ان کے حوالے سے کوئی بات کریں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔